مزید اسلامک ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل حقیقت اسلام کو سبسکرائب کریں۔ عزت و اطلاع محمد، زہ عزت و اطلاع محمد کہ ہے عرش حق زیر پائے محمد، زہ عزت و اطلاع محمد کہ ہے عرش حق زیر پائے محمد، مکان عرش ان کا، مکان عرش ان کا، فلک فرش ان کا، مکان عرش ان کا، فلک فرش ان کا، ملک خادمان سرائے محمد، اور خدا کی رضا، خدا کی رضا چاہتے ہیں دو عالم، خدا چاہتا ہے رضائے محمد، اور عجب کیا اگر رحم فرمائے ہم پر، عجب کیا اگر رحم فرمائے ہم پر خدائے محمد، برائے محمد، عجب کیا اگر رحم فرمائے ہم پر، عجب کیا اگر رحم فرمائے ہم پر خدائے محمد، برائے محمد، اور بسی عطر محبوبی کبریا سے، بسی عطر محبوبی کبریا سے، ضیائے محمد بنائے محمد، اور دم نزا جاری ہو میری زباں پر، دم نزا جاری ہو میری زباں پر، محمد محمد خدائے محمد، اور عصائے کلیم، عصائے کلیم اژدہائے غضب تھا، عصائے کلیم اژدہائے غضب تھا، گروں کا سہارا عصائے محمد، عصائے کلیم اژدہائے غضب تھا، گروں کا سہارا عصائے محمد، اور خدا ان کو کس پیار سے دیکھتا ہے، خدا ان کو کس پیار سے دیکھتا ہے، جو آنکھیں ہیں میوے لقائے محمد، عجابت کا سہرا عنایت کا جوڑا، عجابت کا سہرا عنایت کا جوڑا، بڑی ناز سے جب دعائے محمد، زہ عزت و اطلاع محمد کہ ہے عرش حق زیر پائے محمد،
मकां फर्श उनका, मकां फर्श उनका, फलक फर्श उनका, मलक खादमाने सराय मोहम्मद। इंतहाई काबिल कदर काबिल इज़्ज़त हाज़रीन व सामईन, 3-4 दिन पहले हमारी इस मस्जिद में हमारे इलाके का बहुत बड़ा सालाना जलसा मुनक़द हुआ और आज का दिन भी हमने चाहा कि ज़ाया न जाए, तो इश्तिहारात भी नहीं थे, बस एक ऐलान ही किया था शाम को। तो चाहते हैं कि थोड़ा बहुत ज़िक्र, क्योंकि हजूर के मेराज की रात है और मैं ये पहले अर्ज़ कर चुका हूँ कि कैसे जिब्रील अमी को 27 रजब की रात के अंदर मेरे रब ने आर्डर फरमाया, कैसे वो जन्नत में गए, कैसे जन्नती पोशाक को लिया, कैसे बुर्राक को लिया, कैसे 70,000 फरिश्तों की जमात को लिया, मक्के के अंदर आए, उम्मे हानी के घर मेरे महबूब आराम फरमा है, कैसे हज़रत उम्मे हानी के घर के दरवाजे के सामने पहुँचे, फिर कैसे अंदर गए, कैसे मेरे महबूब को जगाया, कैसे फिर उनको वज़ू कराया, कैसे मेरे नबी को बुर्राक पे बिठाया। ये पिछले 2-3 जुमों पे मैं यही बयान करता चला रहा हूँ, कैसे फिर बुर्राक चला, कैसे कैसे फिर वो चलता चलता मक्के की धरती से निकलता, तैयबा से गुजरता मस्जिद अक्सा तक गया, कैसे फिर जिब्रील ने उस बुर्राक को चट्टान के साथ बांधा और कैसे मेरे महबूब फिर मस्जिद अक्सा के अंदर आए। मैं सारा तफसील से बयान कर चुका हूँ। हजूर फरमाते हैं कि जब मैं अंदर गया 1.25 लाख नबियों को देखा, मेरे आबा व अजदाद इब्राहीम खलीलुल्लाह इस्माइल ज़बीहुल्लाह और बड़े बड़े पैगंबर मौजूद हैं, मुसल्ला इमामत खाली है। सोच रहा हूँ अब मुसल्ले पे कौन आता है। आप फरमाते हैं मैं अभी ये सोच ही रहा था, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ऐ मेरे बेटे तुम हो तो मेरे बेटे पर फजीलत में मुझसे भी ज़्यादा हो। ये सारे 1.25 लाख नबी मेरी औलाद में से हैं, ये सारे मौजूद हैं, अंबिया और सारे रसूल मौजूद हैं, पर ए मेरे बेटे तुम हो तो मेरे बेटे पर फजीलत में मुझसे ज़्यादा हो। आओ ये मुसल्ला इमामत तेरे लिए खाली है। जाग सच पहुँचे मोहम्मद प्यारे, खड़े सन नबी इंतज़ारे च सारे, ते आदम ने नबियां नू फरमान कीता, सफ़ा ठीक कर लो इमाम आ गया है। और कैसे मेरे नबी ने उनको जमात कराई, 2 रकत पढ़ाई, क्या पढ़ा, किस टाइम की नमाज थी, मैं पिछले जुमे पे सारा बयान कर चुका हूँ। फिर महबूब करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये एराज का सफ़र था जो मस्जिद अक्सा तक था, जिसका जिक्र अल्लाह ने बनी इसराइल की सूरत में फरमाया, मिनल मस्जिदिल हराम इलल मस्जिदिल अक़सा। यहाँ तक का सफ़र सूरह बनी इसराइल में बयान किया, लेकिन हज़रात मोहतरम इसके साथ ही मेरे आका की मंजिल भी आगे गई, सफ़र भी बदला, सवारी भी बदली, सवारी भी बदली, सफ़र भी बदला। यहाँ तक तो बुर्राक था, आगे रफ आ गया और हजूर फरमाते हैं मैं 7 आसमान गुजरता चला गया, हर आसमान पर कोई ना कोई नबी, कभी मुलाकात हो रही हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से, कभी मुलाकात हो रही हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से, कभी मुलाकात हो रही हज़रत यहया अलैहिस्सलाम से, कभी मुलाकात हो रही है हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम से। आप फरमाते हैं हर आसमान पर अल्लाह के अंबिया मेरा इस्तिकबाल कर रहे थे, सफ़ा बन के खलोना नबियाँ ने, रामा मल के बैना
वलियां ने महबूब दा सारे अरशियां नू दीदार कराया जाना है। फिर वो मकाम आ गया, जिब्रील अर्ज़ करता है अगर बाल बराबर भी आगे जाऊं बसो जद परम, अल्लाह के नूर के जलवों से मेरे पर जलते हैं। वो मौलाना ज़फ़र अली खां है तो देवबंदी, पर बात बड़ी खूबसूरत कर गया। उसने कहा जलते हैं जिब्राइल के पर जिस मकाम पर, जलते हैं जिब्रील के पर जिस मकाम पर, उसकी हकीकतों के शनासा तुम्हीं तो हो। या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप ही तो उन मकामात के शनासा हो। जिब्रील अर्ज़ करता है जनाब आगे नहीं जा सकता। फरमाया क्यों? अर्ज़ किया आगे नूर। फरमाया तुम क्या? अर्ज़ किया मैं भी नूर। फरमाया फिर चलते क्यों नहीं? तुम भी नूर, आगे भी नूर, फिर चलो ना मेरे साथ। जिब्रील अर्ज़ करता है या रसूल अल्लाह है आगे भी नूर, हूँ मैं भी नूर, पर अगला नूर कामिल नूर मेरा नूर, उस नूर के मुकाबले में कामिल नूर आगे वो जाए जिसका अपना नूर भी हो कामिल नूर। लब नूर, ज़बान नूर, दहन नूर, बयान नूर है उस नूर मुजस्सम की हर शाम व सहर नूर। और गुजरा वो जिस राह से हुई वो राह गुजर नूर। आगे का मेराज अल्लाह ताला ने सूरह नजम में बयान फरमाया और बड़ी तफसील के साथ बयान फरमाया। फरमाया वन नज्मे इज़ा हवा, मुझे उस सितारे की कसम जो बुलंद भी हुआ 27 रजब की रात को और मेराज करके वापस भी आया। हवा, ये हवा का लफ्ज़ जाने के लिए भी है, आने के लिए भी है। इसमें अल्लाह ने अपने महबूब के मेराज पर जाने का भी जिक्र कर दिया, आने का भी जिक्र कर दिया। आगे फरमाया मा दल्ला साहिबुकुम व मा गवा, जो तुम्हारा आका है वो ना बहका और ना वो उसको कोई भूल लगी, उसने जो देखा ठीक देखा। फरमाया वमा यंतिकु अनिल हवा, वो जो बोलता है होंठ उसके हैं, बात खुदा की है। उधर थे बन कोई तोले, केड़ा ओदी रीस करे, जिदे मुंह विचों रब बोले। फरमाया अल्लमहू शदीदुल क़ुवा, पढ़ाया उसको कभी रब्बुल आलमीन ने। ज़ू मिर्रा फस्तवा वहुवा बिल उफ़ुक़िल आला। हज़रत मोहतरम अब महबूब करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उफ़ के आला पर हैं, जहाँ कायनात ख़त्म हो रही है, जिहत ख़त्म। जैसे आला हज़रत ने फरमाया था कि अब खिरद से कह दो कि सर झुका ले। खिरद मैंने अक्ल गुमा से गुजरे गुजरने वाले पड़े हैं या खुद जिहत को लाले। किसे बताए किधर गए थे, सुराग ऐनो मता कहाँ था, निशान कैफो इला कहाँ था। उसी के जलवे उसी से मिलने उसी से उसकी तरफ गए थे। मेराज की रात रब ने फरमाया मेरे प्यारे आ तू मुझे देख ले, मैं तुझे देख लूँ, तू मुझे देख ले। जो मुझे देख
ले वो तुझे देख ले, देखने का मजाज की रात है। इसीलिए अल्लाह हज़रत ने कहा कि ज़हे इज़्ज़तो इतलाए मोहम्मद ज़हे। ये कोई आम शायर नहीं, ये मुफस्सिर कुरान शायर है, ये मुहद्दिस शायर है, ये बहुत बड़ा फ़कीह शायर है, ये बड़े बड़े उलमा का उस्ताद शायर है। ये कौन है? ये इमाम अहले सुन्नत है, ये कुरान की समझ रखने वाला है, ये शिरक और तौहीद के फ़र्क को समझने वाला है। कौन है? इमाम अहले सुन्नत शाह अहमद रज़ा खां बरेलवी की ज़ात है। यही मंजर देख के आपने लिखा ज़हे इज़्ज़तो इतलाए मोहम्मद के है अर्श हक ज़ेर पाए मोहम्मद, मकान अर्श उनका। अल्लाह हज़रत ने एक और मकाम पे कहा था, वो ला मकान का मतलब है जगह कोई नहीं, वो ना शर्क है ना गर्ब है ना शमाल है ना जनूब है, वो ला मकान है। अल्लाह हज़रत ने और मकाम पे कहा था कि वही ला मकान के मकी हुए, सरे अर्श तख्त नशी हुए, वो नबी है जिनके है ये मकान, वो खुदा है जिसका मकान नहीं। और यहाँ पर अल्लाह हज़रत हैरान हो के कह रहे हैं ज़हे, ज़हे का माना है जिसको आप पंजाबी में कहते हैं जिंदा रहो, ऐसे ही उर्दू में कहते हैं ज़हे ज़हे इज़्ज़तो इतलाए मोहम्मद के है अर्श हक ज़ेर पाए मोहम्मद। अल्लाह हज़रत कहते हैं मकान अर्श उनका, जो अर्श है वो उनका मकान है, मकान अर्श उनका, फलक फर्श उनका, मकान अर्श उनका, फलक फर्श उनका, मलक खादमाने सराय मोहम्मद। जो मलक है ना, मलक मैंने फरिश्ते, खुदा उनको किस प्यार से देखता है, किन को? जो सोने नबी को देखते हैं। खुदा उनको किस प्यार से देखता है, जो आंखें हैं मैवे लगाए मोहम्मद। खुदा उनको किस प्यार से देखता है, जो आंखें हैं मैवे लगाए मोहम्मद। और दमे नज़ा जारी, आज की रात मांगने आया नबी का सदका। या अल्लाह जो आज दूल्हा बनाया है उस पे वार के हमें भी अनायत फरमा। इसलिए अर्ज कर रहे हैं कि दमे नज़ा जारी हो मेरी ज़बां पर, दमे नज़ा जारी हो मेरी ज़बां पर, मोहम्मद मोहम्मद खुदाए मोहम्मद, मोहम्मद बराए जुनाब इलाही। लफ्ज़ तो बड़े शार्ट हैं पर काश आप पहुँचे वहाँ। और आला हज़रत कहते हैं मोहम्मद बराए जुनाब इलाही, जुनाब इलाही बराए मोहम्मद। कोई नहीं, ये जो शेर है ना ये आप समझे ही नहीं है कि अल्लाह हज़रत आशिक़ रसूल बात क्या कर गए। वो कहते हैं कि जनाब मोहम्मद बराए, मोहम्मद बराए जुनाब इलाही,
جناب الہی برائے محمد۔ اور عجب کیا اگر رحم فرمائے ہم پر، عجب کیا اگر رحم فرمائے ہم پر، خدائے محمد برائے محمد۔ عجب کیا اگر رحم فرمائے ہم پر، خدائے محمد برائے محمد۔ اجابت نے جھک کر گلے سے لگایا، بڑی ناز سے جب دعائے محمد۔ یا الہ العالمین پھر کیا ہوا؟ فرمایا فکانا قاب قوسین او ادنا۔ یا اللہ کیا ہوا؟ فرمایا ثم دنا فتدلا۔ میں رب نے فرمایا قریبا قریبا قریبا، سونا قریب آتا گیا، پھر کتنا فاصلہ رہ گیا؟ فرمایا فکان قاب قوسین او ادنا۔ یہ دو بھموں کے درمیان جو فاصلہ ہے یہ بھی زیادہ ہے، وہ فاصلہ اس سے بھی کم رہ گیا۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، رحمت مصطفیٰ، معراج مصطفیٰ، علماء علیہ سنت۔ اسی لیے ہم کہتے ہیں کہ یا الہ العالمین، آج کی رات اس رات کا صدقہ محبوب دولہ بنا ہے، اس کا صدقہ ہمیں بھی عطا فرما۔ میری منزل تیری آہٹ، میرا سدرہ تیری چوکھٹ۔ یا رسول اللہ آپ کا سدرہ تو وہ ہے نا، مجھ مسکین کا سدرہ تیری چوکھٹ ہے۔ میری منزل تیری آہٹ، میرا سدرہ تیری چوکھٹ، تیری ہی گاگر میرا ساگر، تیرا صحرا میرا پنگھٹ۔ میں ازل سے تیرا پیاسا، نہ ہو خالی میرا کاسا، تیرے واری تیرا بالک، ورفعنا لک ذکرک۔ تیری مدحت میری بولی، تیری مدحت میری بولی، تو خزانہ میں ہوں جھولی، تیرا سایہ میری کایا۔ نہیں سمجھ رہے؟ تیرا سایہ میری کایا، تیرا جھونکا میری ڈولی، تیرا رستہ میرا ہادی، تیری یادیں میری وادی، تیرے ذرے میرے دیپک، ورفعنا لک ذکرک۔ تیرے دم سے دل بینا کبھی فارا کبھی سینہ، نہ ہو کیوں پھر تیری
میرا مرنا میرا جینا، یہ زمین بھی ہو فلک سی، یہ زمین بھی ہو فلک سی، نظر آئے جو تیری جھلک سی، تیرے در سے میری جان تک ورفانا لا کا ذکرک، میں ہوں قطرہ یا رسول اللہ، میں ہوں قطرہ تو سمندر، میری دنیا تیرے اندر، سگے داتا داتا کا سگے داتا میرا ناتا، سگے داتا میرا ناتا، نہ ولی ہوں نہ کلندر، تیرے قدموں میں پڑے ہیں میرے جیسے تو بڑے ہیں، کوئی تجھ سا نہیں بے شک، ورفعنا لک ذکرک۔ اور کمال ہے مانگنے کا انداز، میں ادھورا تو مکمل، میں شکستہ تو مسلسل، میں ادھورا تو مکمل، میں شکستہ تو مسلسل، میں سخنور بولنے والا، میں سخنور تو پیمبر، میرا مکتب تیرا ایک پل، تیری جنبش میرا خامہ، تیرا نکتہ میرا نامہ، کیا تو کیا تو نے مجھ کو زیرک، ورفعنا لک ذکرک۔ یا رسول اللہ جب وہاں آپ پہنچ گئے، یہاں پہ یا خدا یا مصطفیٰ یا اللہ، پھر کیا ہوا؟ اگلی آیت الفؤاد ما رأى، یہ بات سمجھنے والی ہے، ما کذب الفؤاد ما رأى، فرمایا اس نے جو دیکھا دل نے جھٹلایا نہیں۔ یا اللہ یہ کیا راز ہے؟ علماء سے ہاتھ جوڑ کے عرض کیا، سمجھے نہیں۔ علماء نے کہا کہ جناب امام عبد الوہاب شورانی فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ نے میرے نبی کو 34 معراج کرائے، 33 معراج روحانی ہوئے، 33 معراج دل کی آنکھوں سے خدا کو دیکھا، یہ 34واں معراج جسمانی تھا جس میں لامکان تک بلایا، اور میرے نبی نے اپنے سر کی آنکھوں سے رب کو دیکھا۔ اللہ نے قرآن میں فرمایا ما کذب الفؤاد ما رأى، دل نے کہا اے آنکھوں جو تم دیکھ رہی ہو یہ وہی ہے، وہی ہے، یہ وہی ہے، میں نے اس کو 33 مرتبہ دل کی آنکھ سے دیکھا تھا، یہ وہی ہے جس کو اے آنکھوں محبوب کی آنکھوں، محبوب کے سر کی آنکھوں جس کو تم دیکھ رہی ہو، یہ وہی رب العالمین ہے۔
صدقے اس انعام کے، قربان اس اکرام کے، صدقے اس انعام کے، قربان اس اکرام کے، ہو رہی ہے دونوں عالم میں تمہاری واہ واہ۔ اللہ کا قرآن کہتا فاؤخا الاب دہی ما اوخا۔ حضرت امام احمد بن حنبل سے کسی نے پوچھا کیا نبی نے سر کی آنکھوں سے رب کو دیکھا؟ آپ نے فرمایا ہاں دیکھا، ہاں دیکھا، ہاں دیکھا، ہاں دیکھا۔ روایت کے اندر آتا ہے اتنی بار کہا کہ امام احمد بن حنبل کی سانس ٹوٹ گئی۔ اور یہ آیہ طیبہ بتا رہی ہے ما کذب الفؤاد، فؤاد میں نے دل، جو دل نے دیکھا، ما کذب الفؤاد، جو آنکھوں نے دیکھا دل نے جھٹلایا نہیں۔ دل نے کہا اے آنکھوں یہ وہی ہے جس کو پہلے میں نے 33 مرتبہ دیکھا۔ اگلی آیت بڑی عجیب ہے، فرمایا اَفَتُمَارُونَهُ اَفَتُمَارُونَهُ عَلَىٰ مَا يَرَىٰ۔ یہ لکھا کیا تم اس کے دیکھے پہ جھگڑ رہے ہو؟ اس نے جو دیکھا تم کیا اس پہ جھگڑ رہے ہو؟ کہاں دیکھا؟ چلو اگر تمہیں ہضم نہیں ہو رہا، اَفَتُمَارُونَهُ عَلَىٰ مَا يَرَىٰ، کیا تم اس کے دیکھے پہ جھگڑ رہے ہو؟ وَلَقَدْ رَآهُ نَزْلَةً أُخْرَىٰ، لو پھر دیکھ لو، اس نے دوسری مرتبہ پھر دیکھ لیا۔ کہاں پہ؟ فرمایا عند سدرۃ المنتہیٰ، عندہا جنت المأویٰ، وہاں پہ جہاں جنت المأویٰ ہے۔ اذ یغشی السدرۃ ما یغشیٰ، جب وہ چھا رہا تھا، یا اللہ کیا فرمایا؟ جو چھا رہا تھا، وہ محبوب کا جلوہ جو چھا رہا تھا مصطفیٰ نے دیکھا۔ یا اللہ کیسے دیکھا؟ بگلی آیت فرمایا ما زاغ البصر وما طغیٰ، آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے دیکھا، نہ آنکھ بہکی نہ ادھر ادھر ہوئی۔ زہے عزت و اطلاع محمد کہ ہے عرش حق کے زیر پائے محمد، مقام عرش ان کا، بس آخری جملے، مقام عرش ان کا، فلک فرش ان کا، ملک خادمان سرائے محمد۔ آؤ میرے ساتھ مل کے دعا مانگ لو، عجب کیا اگر، عجب کیا اگر رحم فرما لے ہم پر، عجب کیا اگر رحم فرما لے ہم پر، خدائے محمد برائے محمد، محمد برائے۔ کاش اس جملے کی گہرائی کو سمجھو، محمد برائے جناب الہی، جناب الہی برائے محمد، دم نزا جاری، دم نزا جاری ہو میری زبان پر، محمد محمد خدائے محمد، خدا کی رضا چاہتے ہیں دو عالم، خدا چاہتا ہے رضائے، ہائے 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 ہائے، خدا ان کو کس پیار سے دیکھتا ہے، جو آنکھیں ہیں میں
وے لقائے محمد، خدا ان کو کس پیار سے دیکھتا ہے جو آنکھیں ہیں میوے لقائے محمد۔ عصائے کلیم، کلیم اللہ کا عصا سانپ بن جاتا ہے، عصائے کلیم اژدہائے غضب تھا، گروں کا سہارا عصائے محمد۔ دم نزا جاری ہو میری زبان پر، محمد محمد خدائے محمد۔ یا الہ العالمین، آج جو تو انعام اپنے محبوب پہ فرما رہا ہے اس کا صدقہ ہم سب کی جھولی بھرپور فرما، اور ہم جو حاضر ہیں جن کے والدین میں سے، بھائیوں میں سے، آل اولاد میں سے، یا اللہ جو لوگ انتقال کر گئے، آج کی رات کا صدقہ محبوب کے معراج کا صدقہ ان کو عطا کر،